अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इकरा न्यूज़ में आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल है। भाई, जैसा हम सब कुछ जानते हैं, रमज़ानुल मुबारक का महीना आ चुका है। आज की पहली तरावी है और कल का पहला रोज़ा है। इसी तरीके से रमज़ानुल मुबारक का बहुत अहम महीना होता है, जिसमें गुनाहों के बख्शिश अल्लाह ताला हमारी करते हैं। इसलिए सारे मुसलमानों से गुजारिश है और दरख्वास्त है कि इसमें सब लोग गुनाहों से बचें और अल्लाह की खूब इबादत करें। इस बात पर मौलाना तकिया साहब ने तफसीर से इसके लिए बात की है। इंशाअल्लाह तो बयान को भी सुने और उस पर अमल करने की कोशिश करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुनियल इस्लामु अला खम्सिन शहादति अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व इक़ामिस सलाह व ईताइज़ ज़काह व सौम रमज़ान वल हज औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। जिसे दुनिया की उल्फत हो वह इंसान हो नहीं सकता, जिसे दुनिया की उल्फत हो वह इंसान हो नहीं सकता, अमल से है जो गाफिल वो मुसलमान हो नहीं सकता। अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ा ही मुबारक महीना आ रहा है जो सरासर रहमत और बरकत वाला है। अल्लाह ताला ने इस मुबारक महीने को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। इस मुबारक महीने का पहला आशरा रहमत का आशरा है और दूसरा आशरा मगफिरत का आशरा है और तीसरा आशरा आग से खुलासी का है। लिहाजा हम तमाम मुसलमान इस मुबारक महीने की कदर कर लें। ये वो महीना है जिसमें बंदा अमल थोड़ा कर लेता है लेकिन अजर और सवाब ज़्यादा पा लेता है। हदीस पाक में आता है, अगर कोई रमज़ान के मुबारक महीने में कोई एक फ़र्ज़ अदा कर ले तो अल्लाह ताला उसको गैर रमज़ान के 70 फ़र्ज़ों का अजर और सवाब अता फरमाते हैं। और अगर कोई रमज़ान के मुबारक महीने में कोई नफल इबादत कर ले तो अल्लाह ताला उसको गैर रमज़ान की फ़र्ज़ इबादत के बराबर अजर और सवाब अता फरमाते हैं। लिहाजा इस महीने की पूरी हम कदर कर लें। इस मुबारक महीने में खुसूसन रोज़ों का एहतमाम करें। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, ऐ ईमान वालो, तुम पर रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं जैसा कि तुमसे पहली उम्मतों पर फ़र्ज़ कर दिए गए थे ताकि तुम मुत्तकी और परहेज़गार बन जाओ। लिहाजा हम रमज़ान के महीने भर के रोज़ों का एहतमाम करें। बग़ैर किसी शरई उज़्र के हमारा एक रोज़ा भी न छूटे, इसकी हम फ़िक्र करें। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अगर कोई रमज़ान का एक रोज़ा बग़ैर किसी शरई उज़्र के छोड़ दे और उस एक रोज़े के बदले में उम्र भर के रोज़े रख ले तो भी बराबरी नहीं हो सकती है। लिहाजा हम रमज़ान के एक रोज़े की फ़िक्र करें। हम खुद भी रमज़ान के महीने में रोज़े रखें, अपने घर वालों से भी रखवाएं और अपने दोस्तों से भी रखवाएं, रिश्तेदारों से भी रखवाएं। हमारा पूरा मुआशरा रोज़ा रखने वाला बन जाए, इसकी हम फ़िक्र करें। और साथ ही इस मुबारक महीने में तरावीह का एहतमाम करें। महीने भर की तरावीह पढ़ें और महीने भर की तरावीह में कम अज़ कम एक मरतबा अल्लाह ताला का कलाम पूरा सुन लें। और रमज़ान के पूरे महीने में हम खूब इबादतें करें, कुरान करीम की तिलावत करें, अल्लाह का ज़िक्र करें, दुआओं का एहतमाम करें। खुसूसन इफ्तार के वक्त में
ہم دعاؤں کے لیے کچھ وقت فارغ کریں، چونکہ افطار کے وقت مانگی ہوئی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ خوب اللہ سے ہم دعائیں مانگیں اور خیر کے دیگر کام کریں۔ اللہ رب العزت نے اگر ہمیں مال دیا ہے تو ہم مال کی زکوٰۃ ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ زکوٰۃ کے ادا کرنے سے مال کو پاک کر دیتے ہیں، مال کی حفاظت فرماتے ہیں، اور زکوٰۃ کے ادا کرنے سے مال میں اضافہ ہوتا ہے۔ اور رمضان کے مہینے میں ہم گناہوں سے پوری طرح سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں، ہماری آنکھوں کی حفاظت ہو، ہماری آنکھوں سے کوئی غلط دیکھنا نہ ہو، ہمارے زبان کی حفاظت ہو، ہمارے کانوں کی حفاظت ہو، جسم کے ایک ایک عضو کی حفاظت ہو۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ روزہ ڈھال ہے جب تک کہ کوئی چیز اس کو پھاڑ نہ ڈالے۔ تو روزہ غلط دیکھنے سے، غلط بولنے سے، غلط سننے سے، غلط کاموں کے کرنے سے پھٹ جاتا ہے۔ لہذا روزے کی حالت میں خصوصاً ہم کوئی گناہ والا کام نہ کریں۔ یوں تو ساری زندگی ہماری گناہوں کے بغیر گزر جائے، اس بات کی ہم فکر کریں، خصوصاً روزے کی حالت میں اللہ کی کوئی نافرمانی ہم سے نہ ہو۔ روزہ ایک بہت ہی اہم عمل ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر رکھی گئی ہے۔ نمبر 1، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ نمبر 2، نمازوں کو قائم رکھنا۔ نمبر 3، مال کی زکوٰۃ ادا کرنا۔ نمبر 4، رمضان کے روزے رکھنا۔ نمبر 5، حج بیت اللہ کرنا۔ تو ان 5 چیزوں پر اسلام کی بنیاد رکھی گئی ہے، ان میں سے ایک روزہ رکھنا ہے۔ لہذا ہم رمضان کے مہینے میں روزے رکھیں اور روزے کی حالت میں اپنے آپ کو سارے گناہوں سے بچائے رکھیں۔ حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ میں دیگر اعمال کا اجر اور ثواب فرشتوں سے دلواتا ہوں، لیکن روزہ ایک ایسا عمل ہے کہ جس کا بدلہ، جس کا اجر اور ثواب میں خود اپنے ہاتھوں سے دیتا ہوں، اس لیے کہ روزہ خالص میرے لیے ہوتا ہے۔ بندہ روزے کی حالت میں کھانے پینے سے اس لیے بچتا ہے کہ اس کو اس بات کا استحضار ہوتا ہے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ جبکہ بندہ اکیلا ہوتا ہے، کھانے پینے کی ساری اشیاء سامنے ہوتی ہیں، لیکن کھانے پینے سے اس لیے بچتا ہے کہ اس کے دل میں بات ہوتی ہے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ لہذا ہم روزے کا اہتمام کریں، رمضان کے اس مہینے کو خوب عبادتوں کے ساتھ میں گزار دیں، اور آئندہ سال کا رمضان ہمیں نصیب ہوگا، اس کی کیا گارنٹی ہے، اس کا کیا بھروسہ ہے؟ کتنے ہمارے دوست و احباب، ہمارے بھائی رشتہ دار گزشتہ سال رمضان میں باحیات تھے، لیکن اس سال ان کی زندگی نے ان کا ساتھ نہیں دیا، وہ دنیا سے چلے گئے۔ آئندہ سال ہم اس دنیا میں رہیں گے، ہمیں یہ مہینہ نصیب ہوگا، اس کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ہر نیک عمل کو اپنا آخری عمل سمجھ کر کیا جائے، اپنا آخری عمل سمجھ کر کیا جائے۔ لہذا ہم تمام مسلمان اس مہینے کی پوری قدر کریں، روزے رکھیں، تراویح کا اہتمام کریں اور دیگر عبادتوں کا اہتمام کریں۔ رمضان کا مہینہ نیکیوں کا مہینہ ہے، رمضان کا مہینہ نیکیوں کا مہینہ ہے، تو ہم خوب نیکیوں کا ذخیرہ اپنے لیے جمع کر لیں، خوب نیکیوں کا ذخیرہ اپنے لیے جمع کر لیں۔ بس اتنی ہی بات کہہ کر میں اپنی بات پوری کرتا ہوں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس ماہ مبارک کی قدردانی نصیب فرماوے، اور اللہ تعالی اس مبارک مہینے میں خوب عبادتیں کرنے کی، اللہ کو راضی کرنے والے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرماوے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اسی طریقے سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔